मई 2025 में पाकिस्तान के साथ फ़ज़ाई झड़प के दौरान भारतीय रफ़ाल लड़ाका तैयारे मार गिराए जाने की फ्रांसीसी बहरिया के कमांडर ने तस्दीक कर दी है। जंग द न्यूज़ में शाया होने वाली हामिद मीर की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रांसीसी कमांडर ने तैयारे गिराए जाने को चाइनीज़ J-10C लड़ाका तैयारों की तकनीकी बरतरी के बजाय जंगी सूरत हाल को संभालने की पाकिस्तान की सलाहियत से मंसूब किया है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर साहब टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। मीर साहब, आपकी इनसे गुफ्तगू हुई, मज़ीद क्या उन्होंने कहा? देखिए, ये जो कैप्टन जैक्वस लोनाए हैं, ये फ्रांस में जो एटलांटिक सी है उसके करीब एक नेवल एयर बेस है, लैंडोविजो उसको कहते हैं, लैंडोविजो नेवल एयर बेस है। ये उसके बेस कमांडर हैं और ये पिछले 25 साल से राफेल जेट तैयारा जो है उसको उड़ा रहे हैं। और इनका जो नेवल एयर बेस है वहां पर 40 रफाल तैयारों का एक स्क्वाड्रन भी मौजूद है, जिसने कि पिछले हफ्ते जो राफेल जहाज है उसके जरिए एक न्यूक्लियर मिसाइल का टेस्ट भी किया, जिसपे वॉर हेड नहीं था, लेकिन वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। जो न्यूक्लियर वॉर हेड के बगैर भी अगर किसी मिसाइल का टेस्ट किया जाए तो बड़ा इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर जो एक इंटरनेशनल सेशन फॉर इंडो पैसिफिक हो रहा है, एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो उसके डेलीगेट्स को इस नेवल एयर बेस पे ले जाया गया और यहाँ पर जो कैप्टन जैक्वस लोनाए हैं उन्होंने हमें पहले तो एक अपना जो कॉन्फ्रेंस रूम है वहां पर उन्होंने एक ब्रीफ किया। उसके बाद वो हमें अपने बेस पर जहाँ पे राफेल जहाज खड़े हैं और उनकी हैंगर के साथ एक वर्कशॉप है वहां पर ले गए और उन्होंने हमें जहाज को के सामने खड़े होके और फिर साइड्स पे जो उनके पुर्जे पड़े हुए थे, उनका इंजन पड़ा हुआ था, उसमें जो जो वेपन्स उसमें नस्ब होते हैं, उन सब के बारे में ब्रीफ किया। तो वहां पर उनसे जब हमने ये पूछा कि ये किस तरह इतना जो मॉडर्न जहाज है इसका रेडार सिस्टम कैसे जैम हो गया मई 2025 में पाक भारत जंग के दौरान, वो क्या हुआ था, तो उस पर उन्होंने ये बताया कि ये कोई टेक्नोलॉजिकल सुपीरियरिटी यानी कि तकनीकी बर्तरी का मसला नहीं था। जो चाइनीज J-10C तैयारे हैं उनका ये जहाज बहुत भरपूर तरीके से मुकाबला कर सकता है, लेकिन इसको सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया गया। और इस पर जो है वो उन्होंने फिर तफसील बताई और उन्होंने कहा कि ये इसलिए हुआ कि उस वक्त जब 6 और 7 मई की दरमियानी रात को जब फजा में पाकिस्तान और भारत के 140 के करीब जेट तैयारे जो हैं वो एक ही वक्त में मौजूद थे, तो बहुत ज्यादा टारगेट्स अवेलेबल थे। तो उस सूरत हाल में जो उस सिचुएशन को जो हैंडल करना था वो इम्पोर्टेंट था। तो वो कोई उन्होंने कहा कि ऑपरेशनल मामला नहीं था, वो सर्कमस्टांशियल मामला था। वो सर्कमस्टांसेस ऐसे पैदा हो गए कि पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो पहले से ज्यादा प्रिपेयर्ड थी, वो बहुत वेल प्रिपेयर्ड थी और उन्होंने जो टारगेट्स हैं उनको हिट कर दिया और उसमें यकीनन जो है वो इंटेलिजेंस फेलियर भी होगा उनका इंडियंस का। तो उन्होंने जब बड़ी तफसील से ये चीज बतानी शुरू की तो वहां पर जो एक इंडियन डेलीगेट थे उन्होंने इंटरप्ट किया उनकी गुफ्तगू को और कहा जी कि ये तो चाइनीज प्रोपेगेंडा है, कोई इंडिया का राफेल जहाज जो है वो तबाह नहीं हुआ। तो उस पर उन्होंने उसको इग्नोर कर दिया उनकी बात को और उन्होंने कहा कि ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो जहाज तबाह हुए थे, यानी कि उन्होंने एक जहाज की तबाही का जिक्र नहीं किया, उन्होंने कहा कि जो राफेल जहाज तबाह हुए मई 2025 की कॉन्फ्लिक्ट में, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये पता किया जाए कि उनका रेडार सिस्टम क्यों जैम हुआ था और क्यों गिराया गया। क्योंकि ये रेडार ये जो राफेल जहाज हैं ये इनकी तारीख में पहली दफा, जब से ये बने हैं तारीख में पहली दफा इनको किसी जंग में तबाह किया गया। तो उन्होंने बताया कि ये जी कोई टेक्नोलॉजिकल सुपीरियरिटी का मसला नहीं था और फिर उन्होंने ये भी बताया कि हम इसका एक मजीद एडवांस वर्जन भी तैयार कर रहे हैं। एक इसका नेवल वर्जन होगा जो कि तैयार हो चुका है, जिसका कि टेस्ट भी किया गया पिछले हफ्ते, यानी कि ये एक ऐसा राफेल जहाज है जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर जो है उस पर भी लैंड कर सकता है और वहां से परवाज भी कर सकता है और अपने साथ जो न्यूक्लियर मिसाइल हैं वो भी कैरी कर सकता है। एक उन्होंने कहा कि इसका मजीद हम एक एडवांस वर्जन तैयार कर रहे हैं जिसको कि F4 कहा जाएगा।
تو پھر انہوں نے کہا کہ جی یہ اگر رافیل جہاز جو ہے وہ اگر اس میں اس کی ٹیکنالوجیکل سپیریورٹی نہ ہوتی تو پھر انڈیا جو ہے وہ ہم سے مزید جہاز کیوں مانگتا. تو انہوں نے یہ بھی وہاں پہ انکشاف کیا کہ انڈیا جو ہے وہ جو رافیل جہازوں کا نیول ورژن ہے وہ بھی خرید رہا ہے ہم سے, اور یہ ایسے جہاز ہوں گے جو کہ ایئر کرافٹ کیریئر جو ہوگا, یعنی کہ بحری بیڑے پہ یہ لینڈ بھی کر سکے گا, اور اس میں یہ بھی صلاحیت ہوگی کہ یہ اپنے ساتھ نیوکلیئر میزائلز کو بھی کیری کر سکے گا. تو یہ جو ان کی ساری گفتگو تھی اس سے ایک چیز ثابت ہوئی, اور وہ یہ تھی کہ بھارتی حکومت جو بالکل دعویٰ کر رہی تھی کہ جناب ان کا کوئی رافیل جہاز تباہ نہیں ہوا, وہ اس معاملے پہ بار بار جو ہے وہ ایک سیلف ڈسپشن یعنی کہ خود فریبی کی پالیسی کا شکار ہیں, اپنے عوام کو بھی فریب دے رہے ہیں. تو دنیا کے مختلف حصوں سے کنفرمیشن آ رہی ہے, لیکن یہ فرانس جہاں پہ کہ رافیل جہاز بنائے جاتے ہیں, اور پھر ایک ایسا فرینچ کمانڈر جو خود 25 سال سے یہ جہاز چلا رہا ہے, اس جہاز کو چلانے کی تربیت دیتا ہے, اور ایسا لگ رہا تھا کہ انہوں نے اس معاملے پہ کافی ریسرچ کی ہوئی ہے, اس کو باقاعدہ انہوں نے اسٹڈی کیا ہے کہ مئی 2025 میں جو رافیل جہاز تھے وہ کیسے گرے. تو اس پہ ان کی کافی اسٹڈی تھی, کافی ریسرچ تھی, اور اسی لیے انہوں نے یہ کہا کہ یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس قسم کے جو واقعات ہیں اس کی اسٹڈی کریں تاکہ ہم اپنے آپ کو پہلے سے مزید بہتر بنائیں. اچھا میر صاحب, جو آپ نے ایک بات امپورٹنٹ کہی کہ انہوں نے کہا کہ رفال طیارے گرائے گئے, تو پلینز مطلب زیادہ کیا وہ یوز کیا انہوں نے؟ جی ہاں, وہ انہوں نے ایک جہاز کا لفظ استعمال نہیں کیا. میں نے تو اپنے سوال میں صرف یہ پوچھا تھا کہ جو رافیل کا ریڈار سسٹم ہے وہ جیم کیسے ہو گیا, تو اس پر انہوں نے پھر جب تفصیلی جواب دیا تو اس سے یہ لگ رہا تھا کہ یہ ایک جہاز تباہ نہیں ہوا, ان کے ایک سے زیادہ جہاز تباہ ہو گئے. پھر جب وہ اپنے ہینگر میں لے گئے اور پھر انہوں نے اس کے سامنے کھڑے ہو کے, رافیل جہاز کے سامنے کھڑے ہو کے پھر مجھے پورا بتایا کہ دیکھیں اس میں یہ والا ویپن لگا ہوا ہے, اس میں یہ ویپن پھر انہوں نے ہمیں اپنی جو ورک شاپ ہے اس میں جو اس کے اندر بلٹ سے لے کے, یعنی کہ رافیل جہاز جو ہے اس وہ فضا سے بلٹ بھی فائر کرتا ہے, وہ میزائل بھی فائر کرتا ہے, چھوٹے راکٹ بھی فائر کرتا ہے, اور بڑے میزائل بھی فائر کرتا ہے. تو انہوں نے ہمیں ایک ایک جو میزائل ہے, راکٹ ہے, بلٹس ہے, وہ ساری دکھائی, تمام انہوں نے سسٹم دکھایا. پھر انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں یہ جو اس کا ریڈار سسٹم ہے اس کو جیم کرنا بڑا مشکل ہے. تو یہ ایسا لگ رہا ہے ہمیں کہ جب پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک کنفرنٹریشن کی صورتحال تھی تو دونوں اطراف سے فضا میں بہت زیادہ جہاز جو ہے وہ بلند ہو گئے, اور ٹارگٹس بہت زیادہ تھے, اور جب ٹارگٹس بہت زیادہ اویلیبل ہو تو پھر انہوں نے لائک اے فائٹر پائلٹ, تو انہوں نے کہا پھر اس میں تو جو زیادہ مستعدی کا مظاہرہ کرے گا, زیادہ جس کی پریکٹس زیادہ ہوگی, اور جس کی پریپیئرڈنیس یعنی کہ جس کی جو یعنی کہ تربیت جس کی زیادہ اچھی ہوگی, اور ایک مشکل صورتحال میں دشمن کے جہاز کو ٹارگٹ کرنا جو ہے اس کے لیے انہوں نے کہا کہ بہت فوری طور پہ ایک فیصلہ کرنا ہوتا ہے. تو وہ جو 1-2 سیکنڈ میں آپ نے فیصلہ کرنا ہے, وہ پاکستانی ایئر فورس کے پائلٹس نے زیادہ جلدی کی اس پہ, اور وہ ذہنی طور پہ زیادہ مستعد تھے, لہذا انہوں نے انڈیا کے جہاز گرا دیے. اور اس میں رافیل کا قصور نہیں ہے, رافیل کو چلانے والوں کا قصور ہے. اس کا مطلب انٹیلیجنس فیلئر, اور دوسرا رفال کی ٹیکنالوجی کو پوری طرح استعمال نہیں کیا گیا, اور سب سے بڑھ کر تربیت کا فقدان. جی ہاں, دیکھیں اس میں انہوں نے بہت اعتماد کے ساتھ یہ کہا کہ, اور رافیل جہاز کے سامنے کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ یہ جہاز جو ہے یہ چائنا کے J-10C جہاز سمیت دنیا کے کسی بھی جہاز کا, انہوں نے امریکہ کا جو F-35 ہے اس کا بھی ذکر کیا. انہوں نے کہا یہ جہاز ہر دنیا کے ہر جدید جہاز کا مقابلہ کر سکتا ہے, اور اس لیے ہم نے اس کا نیول ورژن بھی تیار کر لیا ہے, اور ہم اس کا ایک مزید ایڈوانس ورژن بھی تیار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ حامد میر صاحب, آپ نے بہت تفصیل سے اس پوری بریفنگ کو ایکسپلین کیا.